अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ूफ़ फ़ख़र में खुशामदीद। जब इस्तांबुल में जारी मुज़ाकरात एक मरतबा फिर तात्तुल का शिकार हो गए हैं और कल एक मौके पर तो तकरीबन मुआहदे पर इत्तफ़ाक़े राय होने के करीब था कि अचानक काबुल से आने वाली एक फ़ोन कॉल और मीडिया पर चलने वाली एक खबर ने मुज़ाकरात के खुशगवार माहौल को यकलख्त न सिर्फ तल्ख़ कर दिया बल्कि एक मरतबा फिर मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुँचते हुए नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे तक मुज़ाकरात जारी रहे और इसके बाद अभी तक मुज़ाकरात के चौथे राउंड के इनेकाद का फैसला नहीं किया जा सका। अलबत्ता इशारे मिल रहे हैं कि मुमकिना तौर पर आज पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक तकरीबन 4 बजे सुपहर मुज़ाकरात के एक और दौर के इनेकाद के लिए कोशिशें कामयाब हो जाएंगी। अब इस सूरत हाल में सवाल है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि कल मुज़ाकरात में क्या हुआ, डेडलॉक क्यों ख़त्म नहीं किया जा सका, तालिबान की तजवीज़ में ऐसा कौन सा नुक्ता था जो पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल नहीं था, मुज़ाकरात का माहौल किस खबर और किसकी फ़ोन कॉल के बाद तब्दील हुआ और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान की तरफ से कौन से नए सबूत और कौन सा नया वीडियो एविडेंस पेश किया गया, इस पर बात करते हैं और इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करते हैं। मामला ये है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात चूँकि इस वक्त एक अहम मोड़ पर हैं और पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है कि अफ़गानिस्तान में मौजूद फितना अल ख़वारिज और फितना अल हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए अफ़गानिस्तान की तरफ से एक ऐसा मैकेनिज़्म तश्कील दिया जाए जो ना सिर्फ काबिल तस्दीक हो बल्कि ये जो तीनों ममालिक हैं यानी पाकिस्तान, तुर्की और कतर, ये भी इस सारी सूरत हाल के अंदर ना सिर्फ मुबस्सर के तौर पर शरीक हों बल्कि इन कार्रवाइयों की तस्दीक कतर और तुर्की इन दोनों की तरफ से भी सामने आए। अफ़गानिस्तान इस हवाले से कोई तहरीरी यकीन दहानी देने से गुरेज़ा है और अब रात गए तक हुक्काम का ये मानना है कि हतमी मुआहिदा अभी दूर की बात है। बंद कमरा इजलास से बाखबर ज़राए का कहना है कि अगरचे ज़्यादातर नकात पर दोनों जानिब से इत्तफ़ाक़े राय हो चुका है, लेकिन अफ़गान सरज़मीन से सरगर्म दहशतगर्द ग्रुपों के ख़िलाफ़ काबिल तस्दीक कार्रवाई के तरीक़ाकार पर इख्तलाफ मौजूद है। एक सोर्स ने जो कि इन मामलात से यानी इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात से बाखबर है, उसका ये कहना था कि हमें उम्मीद थी कि जल्द ही अफ़गानिस्तान के साथ एक मुश्तरका दस्तावेज़ पर दस्तखत हो जाएंगे जिसके बाद एक मुश्तरका एलामिया भी जारी किया जाएगा, मगर ये अब भी हमारी पहुंच से बाहर है, लेकिन हम अभी भी नाउम्मीद नहीं हैं। बताया जा रहा है कि दिन के आगाज़ पर जब इन मुज़ाकरात के तीसरे राउंड का आगाज़ हुआ, फ़ज़ा काफ़ी मुस्बत थी। शुरका ने दोनों वफूद की जानिब से हौसला अफजा पेशरफ्त और संजीदा शमूलियत की तारीफ की। ताहम जैसे जैसे दिन गुजरता गया और बातचीत शाम तक फैल गई, खुशगमानी कम होने लगी। एक ज़रिए ने इंकशाफ किया कि ये एक मुश्किल मरहला है जो इजलास में बढ़ती हुई झुंझलाहट को ज़ाहिर करता है। रात तक ऐसा महसूस हुआ कि अमल एक मरतबा फिर तात्तुल का शिकार हो गया। शुरका के मुताबिक अफ़गान तालिबान का वफ़द अब भी किसी तहरीरी मुआहदे से गुरेज़ा है, ख़ास तौर पर इस मामले पर कि कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की हमायत ख़त्म करने के लिए काबिल तस्दीक ज़मानतें फ़राहम की जाएं। एक पाकिस्तानी एहलकार का कहना है कि मेज़बान हमारे ख़दशात को समझते हैं, लेकिन काबुल और कंधार में लोग वादा करने पर तैयार नहीं हैं। ये हिचकिचाहट जो कि अफ़गानिस्तान के वफ़द की तरफ से सामने आ रही है, ये पाकिस्तानी वफ़द के लिए मायूसी का बायस बन रही है। एक सिक्योरिटी ज़रिए का कहना था कि पाकिस्तान का असूली मौक़िफ़ इब्तदा से वाज़ेह है कि तालिबान को कालादम TTP की सरपरस्ती ख़त्म करनी चाहिए और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने से रोकना चाहिए, लेकिन कुछ मनफी और बैरूनी असरात के बावजूद, जिसका इशारा वाज़ेह तौर पर भारत की जानिब था, पाकिस्तान और सालसी करने वाले ममालिक अपने सफारती किरदार में मुखलिस और संजीदा होने के बावजूद बातचीत को मुस्बत सिमत में आगे बढ़ाने से नाकाम नज़र आ रहे हैं। बताया ये भी जाता है कि मुज़ाकरात के मुमकिना खात्मे का इशारा भी सामने आ रहा है। इसके बरस
افغان مذاکراتی ٹیم کے اراکین نے اتوار کی رات اور پیر کی صبح امید کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ استنبول میں جاری بات چیت نتیجہ خیز ثابت ہو سکتی ہے اور باقی رہ جانے والے اختلافات کم اور قابل حل ہیں۔ افغان وفد کے ایک رکن کا کہنا تھا کہ افغان فریق واضح کر چکا ہے کہ کشیدگی کسی کے مفاد میں نہیں۔ ہمیں امید ہے یہ مذاکرات نتیجہ خیز ثابت ہوں گے۔ رات گئے تک مذاکرات کار اس بات پر غور کر رہے تھے کہ آیا بات چیت کا چوتھا راؤنڈ یعنی آج اس مذاکرات کا آغاز کیا جائے گا یا نہیں، یا ان مذاکرات کے خاتمے کا باضابطہ طور پر اعلان کر دیا جائے گا۔ اب اس طرح کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ افغان طالبان نے جنگ بندی کے معاہدے پر عمل درآمد کے لیے میکانزم یعنی طریقہ کار وضع کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ یعنی افغانستان یہ کہتا ہے کہ جنگ بندی اور جنگ بندی پر عمل درآمد کے لیے معاہدہ ہو سکتا ہے اور اس کے میکانزم کے اوپر بھی بات کی جا سکتی ہے اور اس میں ثالثین کی شمولیت کے اوپر بھی غور کیا جا سکتا ہے، لیکن ٹی ٹی پی اور دیگر لوگوں کے خلاف کارروائی کے حوالے سے کسی طرح کی پیش رفت کی یقین دہانی ابھی تک سامنے نہیں آ رہی۔ اسی طریقے سے مذاکرات کے تیسرے دور کی کوریج کے لیے استنبول میں موجود پاکستانی جرنلسٹ انس ملک کا کہنا ہے کہ افغان طالبان ابھی تک ٹال مٹول سے کام لے رہے ہیں، جبکہ ثالثین کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں فریقین کسی معاہدے کے اوپر رضامند ہو جائیں۔ ان کے مطابق پاکستانی وفد نے مذاکرات کے دوران ایک جامع پرپوزل پیش کیا جس میں اس بات پر زور دیا گیا تھا کہ تحریک طالبان پاکستان اور بلوچ مسلح گروپوں کے خلاف کارروائی کی جائے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اسی دوران ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ مذاکرات کے اندر جو تاخیر اور حتمی نتیجے تک پہنچنے میں جو رکاوٹیں ہیں، اس کا افغان وفد کے پاس اختیارات کی کمی ہے، کیونکہ افغان وفد کو ہر ایک نقطے پر کابل سے اجازت لینے کی ضرورت ہوتی ہے، اور اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ اگر کابل سے اجازت مل جائے تو پھر قندھار سے اعتراضات آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر قندھار والوں کو بھی قائل کرنے کی یا ان کو کسی نقطے پر منانے میں ایک طویل وقت صرف ہوتا ہے، اور کابل اور قندھار دونوں کے ساتھ رابطے رکھنا افغان وفد کی مجبوری ہے، اور یہی تعطل کی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ اور جو ذرائع ہیں انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ کل جس وقت افغان وفد نے ٹی ٹی پی اور بی ایل اے دونوں کے خلاف کارروائی پر آمادگی کا اظہار کیا، اور انہوں نے پاکستان کی جانب سے پیش کیے جانے والے شواہد کی روشنی میں اس بات کو تسلیم کیا کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اسی دوران کابل سے ایک ٹیلی فون کال افغان وفد کو موصول ہوا جس میں افغان وفد کو واضح طور پر اس بات کا پابند کیا گیا کہ قندھار کی یہ واضح احکامات ہیں کہ افغان وفد ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کے خلاف کسی طرح کی کارروائی کی کوئی ضمانت نہیں دے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی افغان وفد کو کہی گئی کہ ٹی ٹی پی یا بی ایل اے دونوں پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کا جو ہے وہ افغان حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اس ٹیلی فون کال کے آنے کے بعد افغان وفد کی طرف سے مذاکرات کے دوران جو کشیدگی ہے وہ پیدا ہو گئی، اور اس کے ساتھ افغان وفد کی طرف سے یہ جو ٹی ٹی پی کے اراکین اس وقت افغانستان میں موجود ہیں انہیں اریٹنٹ پاکستانی ریفوجیز قرار دیا گیا، اور یہ اصطلاح کا استعمال پاکستان کے لیے کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ملیٹنسی کے خلاف آپریشن پر آمادگی کے اوپر اعتراضات، کیونکہ یہ مذاکرات کے اندر گفتگو چل رہی تھی، لیکن اسی دوران افغانستان کے میڈیا اور افغانستان کے سرکردہ حکام کے سوشل میڈیا پر ایسے بیانات سامنے آنا شروع ہو گئے جس میں یہ بات کہی گئی کہ جناب افغانستان کے اندر کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی، اور خاص طور پر افغانستان کا
سرکاری میڈیا وہاں سے بھی یہ خبر سامنے آئی جس پر پاکستان کی طرف سے فوری طور پر توجہ ثالثوں کی اس خبر پر مبذول کرائی گئی اور ثالثوں سے کہا گیا کہ یہ بات تو ابھی مذاکرات کے دوران افغانستان کے وفد کی طرف سے پاکستان کے سامنے اور آپ کے سامنے رکھی گئی ہے، لیکن اس سے پہلے ہی یہ خبر میڈیا کے اوپر جاری کی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان کا وفد جہاں پر جو موجود ہے وہ قطعی طور پر بے اختیار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی طرف سے چند نئے شواہد بھی یہ جو مذاکرات کار ہیں یعنی ثالثین اور افغان وفد ان کے سامنے رکھے گئے۔ اس میں سے سب سے بڑا اور اہم ثبوت جعفر ایکسپریس پر حملہ ہے، جس میں یہ دنیا کی تاریخ کا ایک ایسا واقعہ ہے جہاں پر ایک چلتی ہوئی ایکسپریس ٹرین کو نہ صرف روکا گیا بلکہ پوری ٹرین کو یرغمال بنا لیا گیا، اور یرغمال بناتے ہوئے وہاں پر موجود اس ٹرین میں سوار جو سیکیورٹی فورسز کے اہلکار تھے ان کو چن چن کر الگ کیا گیا اور ان کو شہید کیا گیا۔ یہ ایک دل خراش واقعہ ہے اور پوری دنیا نے ما سوائے افغانستان اس واقعے کی مذمت کی تھی۔ مذاکرات کے دوران یہ بات بتائی گئی افغانستان کے وفد کو بھی اور ثالثین کو بھی کہ جعفر ایکسپریس حملے کا ماسٹر مائنڈ اور BLA مجید بریگیڈ کا آپریشنل کمانڈر گل رحمان عرف استاد مرید کابل میں مارا گیا، جس کی خود افغان حکام نے تصدیق کی اور کہا کہ اس واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ افغان حکام کی تصدیق استاد مرید کی کابل میں موجودگی اور واقعے کی تحقیقات کے اعلانات کو بھی پاکستانی وفد کی طرف سے مذاکرات کی میز پر رکھا گیا۔ جو ثالثین ہیں ان کو بتایا گیا کہ یہ جو استاد مرید تھا یہ کابل میں مارا گیا۔ افغان وفد اور افغان حکومت بار بار اس بات کا اظہار کرتی ہے کہ ہماری سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہو رہی۔ تو یہ جو مجید بریگیڈ کا آپریشنل کمانڈر تھا یہ گل رحمان عرف استاد مرید، یہ کابل میں کیا چھلیاں بیچ رہا تھا؟ یہ وہاں پہ کیا کر رہا تھا؟ اگر یہ کابل میں موجود ہے، کابل میں بیٹھ کر یہ جعفر ایکسپریس یا بلوچستان کے مختلف علاقوں میں سیکورٹی فورسز پر حملے اور دہشت گردی کے مختلف واقعات کی پلاننگ کر رہا ہے، وہاں سے دہشت گردوں کو تیار کر کے ان کو ٹریننگ دے کر پاکستان میں دہشت گردی کرنے کے لیے بھیج رہا ہے، تو اس کا واضح مطلب ہے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے اور افغانستان میں پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی تربیت دینے کے مراکز موجود ہیں۔ استاد مرید کی کابل میں موجودگی، کابل کے اندر BLA کے ٹریننگ کیمپس کی موجودگی، وہاں پر دہشت گردوں کی ٹریننگ اور وہاں سے دہشت گردوں کو پاکستان بھجوانا، یہ ناقابل تردید شواہد ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ استاد مرید کا کابل میں مارے جانا بھی اس بات کی تصدیق ہے کہ یہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں یہ افغانستان میں موجود ہیں اور افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی طرف سے چند نئے شواہد بھی رکھے گئے ہیں مذاکرات کاروں کے سامنے۔ بتایا گیا ہے کہ سیکورٹی فورسز کے ساتھ حملوں میں باجوڑ ڈسٹرکٹ کے اندر ابھی ریسنٹلی جو واقعات ہوئے ہیں وہاں پر جو دہشت گرد افغانستان سے آنے والے مارے گئے ہیں ان میں سے 3 دہشت گرد جو پاکستان کے اندر باجوڑ کے اندر کاروائی میں مارے گئے ان میں سے 3 کا تعلق افغانستان سے ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ایک ملیٹنٹ جس کا تعلق TTP سے بتایا جاتا ہے افغان شہریت کا حامل ہے اور اس کا نام ملا صدام الیاس حذیفہ سن آف عبد الباقی ریزیڈنٹ آف PD3 کنس پروونس افغانستان، یہ وہاں کا رہنے والا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ افغانی نیشنل ہے۔ اس کے پاس سے افغانستان کی شناختی دستاویزات بھی برآمد ہوئیں اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی وفد کی طرف سے افغان وفد اور ثالثین کے سامنے اس بات کو بھی رکھا گیا کہ یہ جو تھا ملا صدام، اس کی ایک کنڈولنس سرمنی رکھی گئی جمعہ 24 اکتوبر کو جامعہ مسجد خما کاری
कुंदस प्रोविंस अफगानिस्तान के अंदर, वहां पर इस बंदे के लिए बाज़ाब्ता तौर पर ताज़ियती तकरीब का इनेकाद किया गया। इसके साथ साथ बताया गया है कि एक और ताज़ियती तकरीब फ्रांस के रेनेस सिटी के अंदर भी रखी गई और मस्जिद तकवा के अंदर। ये मस्जिद 17 BDDU पुर्तगाल 35200 रेनेस फ्रांस के अंदर पाई जाती है। और ये तकरीब भी संडे 26 अक्टूबर को दोपहर 1:30 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक इस ताज़ियती तकरीब का इनेकाद हुआ, जहां पर बड़ी तादाद के अंदर अफगानियों ने शिरकत की। मुल्ला सद्दाम की फैमिली, जिसमें उसके भाई तालिब और मोहम्मद हारून और उसके अंकल शाह गासी भी शामिल थे, उन्होंने भी तकरीब में शिरकत की। और उसके साथ साथ ये जो ताज़ियती तकरीब थी मुल्ला सद्दाम के मारे जाने के हवाले से, इस तकरीब का जो वीडियो एविडेंस है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके स्क्रीनशॉट्स चंद, ये भी अफगान वफ्द के सामने और सालिसीन के सामने रखी गई थी बड़ी क्लैरिटी के साथ। तो ये बात अफगान वफ्द के सामने आ गई कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। अभी रिसेंटली 22 और 23 को जब ISPR ने एक प्रेस रिलीज भी जारी की थी, जिसमें 25 खारजियों के मारे जाने की खबर दी गई थी, उसमें भी इस बात की वजाहत की गई थी कि जनाब मारे जाने वालों में से जो लोग चंद थे, उनसे अफगानिस्तान की शहरियत की दस्तावेजात बरामद हुई। तो ये अगर अफगानिस्तान के शहरी हैं, इनके पास अफगान ओरिजिन कार्ड्स मौजूद हैं, तो ये पाकिस्तान में क्या करने आ रहे हैं, असला और रॉकेट लॉन्चर और जनाब IEDs लेकर। तो इसका मतलब यही है कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। अब ये तमाम शवाहिद पेश करने के बाद पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया है कि वो दहशतगर्द ग्रुपों से ना तो बराह रास्त किसी तरह की कोई बातचीत करेगा, और ना ही ये जो पाकिस्तान का बुनियादी मुतालबा है कि अफगानिस्तान में ये जो तमाम TTP BLA के लोग मौजूद हैं, इनके खिलाफ अफगानिस्तान कार्रवाई करेगा और काबिल तस्दीक अमल जो है उसका तयन किया जाएगा। तो उसके बाद ही ये जंग बंदी बरकरार रह सकती है। अदरवाइज इंटरनेशनल लॉज, अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर कवानीन पाकिस्तान को इस बात की इजाज़त देते हैं कि पाकिस्तान दहशतगर्दों का पीछा करके उन्हें काफ़िरे किरदार तक पहुंचाने की जो सलाहियत भी रखता है, ताकत भी रखता है और कानूनी जवाज़ भी रखता है। ये भी बताया गया कि तालिबान ने रात गए अपना काउंटर प्रपोजल पेश किया, जिसे पाकिस्तान ने फौरी तौर पर ज़ेरे गौर किया। अलबत्ता इस सारे अमल के बावजूद भी ये जो डेडलॉक है ये अभी तक बरकरार है। जो सालिसीन हैं, ख़ासतौर पर मेज़बान तुर्की, उसके इंटेलिजेंस चीफ और कतर के इंटेलिजेंस हुकाम, ये इस बात की कोशिश कर रहे हैं अभी भी कि कोई समझौता तय पा जाए, और उसके लिए आज पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 4 बजे मुज़ाकरात के एक और यानी चौथे राउंड के इनेकाद की कोशिशें भी की जा रही हैं। और उम्मीद का इजहार किया जा सकता है कि मुज़ाकरात का ये चौथा राउंड कामयाब हो जाए, क्योंकि अब पाकिस्तान की तरफ से ठोस और नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश किए जा चुके हैं। और इन शवाहिद की मौजूदगी में ये कहना कि पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं हो रही, ये महज एक अहमकाना बयानिया ही हो सकता है, जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। अपनी जगह ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.